السلام علیکم वरहमतुल्लाह। मैं हूं मोहम्मद हसन और आप देख रहे हैं मेरे इस प्ले लिस्ट की तीसरी वीडियो जिसका नाम है रिसर्च विद मुफ्ती हसन। तो आज की वीडियो का जो उन्वान है वो भी बड़ा यूनिक है। पिछली दो वीडियोस ज़रा तमहीदी तौर पर थीं और उसमें हमने चीज़ों को आपको बताया कि रिसर्च क्यों की जाती है या रिसर्च जो है वो होती क्या है। लेकिन आज का जो मौजू है वो हम फौरी तौर पे अब डिजिटल टूल्स की तरफ मुंतकिल होने लगे हैं। और हमारा मकसद भी यही है कि बहुत सारे आप में से तो मुझसे ज़्यादा रिसर्च को जानते हैं। तो लेकिन वो जो आज के टूल्स हैं उनको हम इस्तेमाल कैसे करें। और मुझे ये भी पता है कि आप में से बहुत सारे एडवांस लेवल के टूल्स इस्तेमाल भी कर रहे होंगे। लेकिन चूंकि जब कोई कोर्स स्टार्ट किया जाता है या कोई प्ले लिस्ट डेवलप की जाती है तो उसमें हम अपने उन भाइयों को साथ लेकर चलना चाहते हैं जो बिल्कुल सिफर से इस चीज़ को सीखना चाहते हैं, बिल्कुल ज़ीरो से इसको लेकर ऊपर जाना चाहते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए हम ज़ाहिर है कि बहुत ही इब्तदाई लेवल की बातें भी करेंगे और बहुत ही इब्तदाई लेवल्स से ही चीज़ों को बता रहे होंगे। तो इसलिए अगर कोई एडवांस लेवल का साथी इस वीडियो को देखेगा और वो तंग हो जाएगा तो उससे गुजारिश है कि इसको फिर टू की स्पीड पे लगा कर ना जल्दी से गुजार लिया करें। बहरहाल, तो आज की जो वीडियो है इसका मौजू ये है कि रिसर्च की इब्तिदा आज के इस जदीद डिजिटल टूल्स का इस्तेमाल करते हुए कहाँ से की जाए, कहाँ से रिसर्च को शुरू किया जाए और उन टूल्स को हम कैसे इस्तेमाल करेंगे उस रिसर्च की इब्तिदा के अंदर। बाद में तो करते रहेंगे कि जिसकी वजह से वो हमें कंसेप्ट हमारा क्लियर कर दे और हमारा फोकस जो है वो किसी एक टॉपिक के ऊपर या किसी एक एरिया के ऊपर लेकर आ जाए। तो इसको हम कैसे करेंगे, और इसी वीडियो में मैं ये भी साथ बता रहा हूँ कि जो आप टूल्स इस्तेमाल करोगे, जो आज के सबसे बादशाह टूल्स हैं, जो उसको मैं नोटबुक एलएम कहता हूँ और साथ जेमिनाई है, क्योंकि ये गूगल का खानदान है तो इनको आपस में जोड़कर जो रिसर्च की जाती है, मेरा सारा फोकस इस पूरी रिसर्च के अंदर इन्हीं पर होगा। अगरचे चैट जीपीटी भी है लेकिन मैं सारा फोकस इसी पे करके ही आपको चीज़ें बताऊंगा, क्योंकि ये इस वक्त के सबसे अथेंटिक सोर्सेज के शुमार होते हैं हमारी इस रिसर्च के अंदर। तो इन दोनों को आज हम एक टॉपिक है जो एक स्टूडेंट ने मुझे दिया है और मुझे कहा है कि आप इस तरह करें कि मुझे इस टॉपिक के ऊपर मसलन इल्हाद के ऊपर मुझे एम फिल का मकाला लिखना है। तो मुझे आप बताएं कि मैं इस इल्हाद के ऊपर कौन सा वो मौजू मुंतखब करूं कि जो बिल्कुल यूनिक सा हो और जो बिल्कुल ऐसा हो कि जिसके ऊपर इससे पहले काम उस नोयत का ना हुआ हो, या काम तो हुआ है लेकिन ये एक गैप हो और उस गैप को तलाश करें। तो अब जाहिर है कि इस तरह के दसियों सवालात मेरे सामने जहन में आते हैं और दिल में आते हैं। तो मैं ऐसा तो नहीं कर सकता कि भाई हर एक के बारे में चूंकि मैं एक्सपर्ट हूं और मैं कहूँ कि नहीं ये वाला गैप है, तो मुझे तो नहीं पता कि गैप कैसे तलाश करना है। तो अब आज हम एक मौजू आपके सामने उसका गैप तलाश करते हैं, उसका इंतखाब करते हैं, उसका टॉपिक सेलेक्ट करते हैं और फिर उसके मुताबिक हम एक पर्सनल जिम बनाते हैं और उसी के मुताबिक फिर हम एक नोटबुक एलएम बनाते हैं। तो आइए हम अपनी स्क्रीन के ऊपर ले जाते हैं आपको और वहां पर इसको हम सीखते हैं। मेरा एक रिसर्च मुआवन है जो हमने आप सबके लिए तैयार किया है और इसको बाकायदा इस काम के लिए तैयार किया गया है जो पाकिस्तान के यूनिवर्सिटीज़ के अपने टेम्पलेट्स हैं और उनका जो रिसर्च का कल्चर है, हर यूनिवर्सिटी के अंदर अलग टेम्पलेट और अलग थीम होते हैं प्रपोजल के भी और मकाले के भी। तो हमने उसी के लिए इस चैट जीपीटी के ऊपर एक ऐसा मुआवन तैयार किया है कि जिसका लिंक आपको मिल सकता है डिस्क्रिप्शन के अंदर इसी वीडियो के। आप जाकर उसको हासिल करें और फिर इसको आप इस्तेमाल करें, ये आपके लिए फ्री है। तो ये देखिए, ये हमने तैयार किया है बाकायदा। कैसे तैयार किया है इसके लिए मैं यहाँ अगर YouTube पे मुझे देख रहे हैं तो आपको ये ऊपर वीडियो नज़र आएगी, आप उस वीडियो को देख लें। और मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी इसका लिंक दिया था कि आप जाकर इस वीडियो को देख लें कि तहकीकी अपना जो पर्सनल एजेंट है वो कैसे बनाना है। और आज हम एक पर्सनल एजेंट बनाकर भी आपको दिखाएंगे। तो ये हमने बनाया है और ये आप लोगों के लिए है ताकि आप इससे आकर ब्रेन स्टॉर्मिंग कर सकें। क्योंकि ये आपको क्लियर पता है कि आज जो ट्रेंड एआई है वो जितना अच्छा सोचता है, जितना अच्छा वो आपको आइडियाज देता है, इतना आप खुद भी वो आइडिया नहीं लेकर आ सकते। क्योंकि ये ट्रेंड है, इसको वो सब कुछ उलूम बढ़ा दिए गए हैं, इसके दिमाग में डाल दिए गए हैं। लिहाजा आप अगर इसको इस्तेमाल करेंगे तो इससे आपको आइडिया लेने के तौर पर और इससे रिसर्च के अंदर मुआवनत लेने के तौर पर कोई नुकसान नहीं होने वाला। क्यों? इसलिए कि आइडिया आपका है, ये तो एक मशीन है, इस मशीन को इस्तेमाल आप कर रहे हो और आप अपनी मर्जी से जो इससे चीज बनवा रहे हो, तो ये तो क्रेडिट आपको मिला ना। वो तो एक चीज तैयार करके छोड़ी हुई है, वो खुद से कुछ नहीं बना सकता।
اس کو خود سے آپ کے ٹاپک کا کچھ پتہ نہیں ہے، لیکن اس نے اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ سارا اس کو پتہ ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی آپ اپنا ٹاپک دے کر اس سے بنواتے ہو چیز نا، تو وہ آپ کی پرومپٹ انجینئرنگ کام آتی ہے کہ آپ کے پاس پرومپٹ لکھنے کا کتنا ملکہ ہے، اور اس کے بعد پھر آپ جب اس کو استعمال کرتے ہو تو پھر آپ ریزلٹ دیکھتے ہو کہ وہ ریزلٹ جو ہے وہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہوتے ہیں، وہ کمال کے ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا آج کے دور میں اگر کوئی یہ کہے کہ یار میں تو اس کو استعمال نہیں کرتا ہوں، میں پھر بھی ہاتھوں سے لکھوں گا، بہت اچھی بات ہے، ہاتھوں سے لکھیں گے، لیکن بہت بڑا وقت جو ہے وہ آپ بچا سکتے ہو اگر آپ اس کو استعمال کریں گے۔ یقینی طور پر میں نے آپ سے پہلے بھی شاید عرض کی ہوگی کہ لائبریری کی اہمیت ان چیزوں سے ختم نہیں ہوتی۔ آپ کو ہارڈ کاپی پھر بھی چاہیے، ہمارے قدیم ایسے بہت سارے نسخے ہیں کہ جو آج آپ کو انٹرنیٹ پر نہیں ملتے، اس کو آپ لائبریری کے اندر ہی تلاش کر سکتے ہو۔ بہت ساری کتابیں ایسی ہیں کہ جو آپ انٹرنیٹ کے اوپر آپ کو دستیاب نہیں ہیں، وہ جا کر آپ نے لائبریری میں ہی دیکھنی ہے۔ ہمارے قرآن مجید کی تفاسیر ہیں، اور بہت بڑا احادیث کا مجموعہ ہے، اور آپ کو ہارڈ کاپی سے ہی جا کر اس کو دیکھنا پڑتا ہے، لیکن ہارڈ کاپی اگر آپ کو پی ڈی ایف فائل میں مل جائے، اسی عکس کے اندر وہ مل جائے، اور اس کو آپ استعمال کر کے کسی پلیٹ فارم کو دیتے ہو، تو میں ساتھ ساتھ اس کے اوپر آپ کو بتاتا رہوں گا۔ تو چلیں، آج کیا جو ہمارا ہے وہ یہ ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ نے مجھے کہا ہے کہ میرے لیے ٹاپک بھی سلیکٹ کرو، اور پھر مجھے بتاؤ کہ میں اس کے اوپر کیسے لکھوں۔ تو ہم ایک فی الحال اس تحقیقی معاون سے کام کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم لے کر جاتے ہیں اسی ٹاپک کو جم کی طرف، اور ایک جم بنا کر آپ کو دکھاتے ہیں، اور ایک نوٹ بک علم بنا کر دکھاتے ہیں، اور پھر اگلی ویڈیو کے اندر ان کا استعمال ہم کریں گے، اور پھر انشاءاللہ پروپوزل کی طرف بھی ہم جا رہے ہوں گے۔ اچھا، اب یہ جو تحقیقی معاون ہے ایم فل اور پی ایچ ڈی طلبہ کے لیے، اس کو میں ابھی ایک پرومپٹ اپنا تیار کر کے میں نے یہاں پہ کاپی کر کے لے کر آیا ہوں، اور وہ میں یہاں اس کو دیتا ہوں۔ یہ میں نے ایک پرومپٹ کاپی کیا، جو میں نے خود ہی کاپی کر کے بنا کر رکھا تھا اس سے پہلے، یوں ہی موبائل کے اوپر میں نے اپنی وائس ٹائپنگ آن کی، تو اس نے مجھے بنا دیا، اور میں نے واٹس ایپ میرا یہاں پہ دیکھیں کھلا ہوا ہے، تو ادھر سے میں نے کاپی کر کے اس کو یہاں پہ لے آیا۔ میں نے خود اپنے ہاتھ سے اتنا زیادہ لکھنے کا ٹائم نہیں ہوتا، تو میں نے اس کو یہ پرومپٹ دیا ہے۔ آپ دیکھیں، میرے پرومپٹ کے اوپر نظر رکھیں، اور آپ بھی اسی طرح ہی کریں۔ برین اسٹارمنگ جب اپنے ٹاپک سے کرنی ہو، مجھ سے پوچھتے ہو کہ بھائی میں اس ٹاپک، تو میں بھی اسی سے ہی پوچھتا ہوں، لہٰذا آپ بھی اسی سے پوچھا کریں۔ میں الحاد کے موضوع پر ایم فل کا مقالہ لکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے لیے یونیورسٹی کی ریسرچ کی تھی۔ اب میں یونیورسٹی جس اسٹوڈنٹ کا یہ مقالہ ہے، میں نے اس سے رابطے کی کوشش کی، لیکن اس کے ساتھ رابطہ نہیں ہو پایا، تو اس کے لیے میں یوں لکھ دیتا ہوں کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ڈبل ہو گیا، تو ہم یہ لکھ دیتے ہیں یونیورسٹی کے ریسرچ کے تھیم اور ٹمپلیٹس کو استعمال کرتے ہوئے میں نے مقالہ لکھنا ہے۔ تو سب سے پہلے مجھے الحاد کے موضوع پر پاکستان میں اردو میں مقالہ لکھنے کے لیے ایک ایسا موضوع چاہیے جو ایک ریسرچ گیپ ہو، اور اس سے پہلے جتنے بھی الحاد کے موضوع پر کام ہو چکے ہیں، آپ نے ان سب کو دیکھ کر اس کو ایک منفرد انداز میں بنانا ہے، جو آج کے جدید الحاد کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی ہو، اور وہ ایک انوکھا سا موضوع ہو۔ تو کم از کم 5 ایسے موضوعات منتخب کر کے مقالے کے لیے مجھے دے دیں۔ اب یہ میں نے اس کو پرامپٹ بنا دیا ہے، اور یہ میں اس کو دے رہا ہوں۔ یہاں سے آپ مجھے یہ آپ بتائیں کہ دیکھیں کتنا تفصیلی بیک گراؤنڈ میں نے اس کو دیا ہے۔ اب جا کر جو اس کا جو جواب آئے گا، تو وہ میری برین اسٹارمنگ کے لیے بہت ہی اچھا ہوگا۔ اب یہ دیکھیں، اس نے کہا کہ بھائی الحاد کے موضوع پر ایم فل کے مقالے کے لیے آپ کو ایک ایسا نیا، اب میں نا اس سے فی الحال موضوع منتخب کروا رہا ہوں، برین اسٹارمنگ کر رہا ہوں، اور ابھی کچھ بھی نہیں میں کر رہا، ابھی کچھ بھی میں نہیں لکھ رہا، اس کے اوپر میں نے لکھنا بھی نہیں ہے فی الحال، اس سے موضوع منتخب۔ اب ان سے دیکھیں مجھے دیا جی، کہتے ہیں اس زمن میں 5 موضوعات کی تجویز پیش کر رہا ہوں جو موجودہ تحقیق میں کم یا نایاب ہیں، اور اردو میں ان پر تحقیق کی جا سکتی ہے۔ پاکستان میں، یہ دیکھیں، پاکستان میں سوشل میڈیا کے اثرات اور جدید الحاد، ایک تجزیاتی مطالعہ۔ اس موضوع میں سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے فیس بک، ٹویٹر، یوٹیوب اور دیگر کے ذریعے ہونے والے الحاد کے پھیلاؤ کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے، خاص طور پر نوجوانوں اور تعلیم یافتہ طبقے میں الحاد کے نظریات کیسے متعارف ہو رہے ہیں، ان کا اثر معاشری سطح پر کیا ہے اس تحقیق میں۔ دوسرے نمبر پر ہے جی موضوع، آپ خود بھی دیکھ لیں کہ آپ کو کون سا موضوع اچھا لگتا ہے۔ دوسرے نمبر پر ہے کہ جدید الحاد اور پاکستانی مسلم معاشرتی اقدار، موازنہ اور اثرات۔ اچھا جی، تیسرے نمبر پر ہے پاکستانی تعلیمی نظام میں الحاد کے بڑھتے ہوئے رجحانات اور اس کے اسباب۔ موضوع سارے ہی زبردست ہیں۔ پاکستان میں مذہبی اختلافات اور الحاد، ایک سماجی نفسیاتی مطالعہ۔ پاکستان میں جدید الحاد اور فلسفہ مذہب، ایک تجزیہ۔ اب ان میں سے کون سا لیا جائے؟
پاکستان میں مذہبی اختلافات اور الحاد، ایک سماجی نفسیاتی مطالعہ، یہ بھی زبردست ہے۔ جدید الحاد اور پاکستانی مسلم معاشرتی اقدار، موازنہ اور اثرات۔ پاکستانی تعلیمی نظام میں الحاد کے بڑھتے ہوئے رجحانات اور اس کے اسباب، یہ زبردست ہے۔ چونکہ میں تعلیمی نظام کو دیکھ رہا ہوں نا، تو یہ میرے لیے بھی اچھا ہے۔ اب یہ میں منتخب کرتا ہوں، اور اب میں جم بنانا ہے۔ سب سے پہلا کام میں نے اب یہاں پہ نا، کیونکہ اب ادھر رینڈم نہیں کرنا کہ مجھے اس کے اوپر پرپوزل بنانا ہے اب، یہ بہت زیادہ سست بات ہو جائے گی کہ میں یہیں سے اس کو کہوں کہ مجھے پرپوزل بنا دو، مجھے یہ کر دو، مجھے اس نے تو کر دینا ہے، کیونکہ اس نے تو اتفاق کا نام بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، میں کرتا ہوں، میں کرتا ہوں، میں کرتا ہوں۔ جیسے اس کے اندر ہر دن نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں، لیکن میں نے اب اس سے بنانا کچھ نہیں ہے، میں نے اس سے آئیڈیا لینا تھا۔ اصل کام وہاں کرنا ہے جہاں میرے اتھینٹک سورسز کو پڑھا جاتا ہو، جہاں میری بات کو سمجھ کر اس کے مطابق جواب دیا جاتا ہو، جہاں میرے سورسز، آرٹیکل، میری بکس جو میں اس کو دوں گا اس کے مطابق کام کیا جاتا۔ تو چلیں، سب سے پہلے تو میں اس سے صرف جم جو میں نے بنانی ہے اس کے لیے یہاں پہ ایک یوں کہہ لیں کہ اس جم کو، یعنی جمنائی کے اوپر جو میں نے پرسنل ایجنٹ اپنا بنانا ہے، اس کے لیے ایک ڈسکرپشن یا ہدایات وہ میں یہاں سے حاصل کرتا ہوں۔ اب میں یہاں پہ اس کو پیسٹ کر رہا ہوں، اس موضوع کو۔ اچھا، پیسٹ کرنے کے بعد اب میں نے ایک اور پرامپٹ یہاں پہ ہے، اور وہ پرامپٹ یہ ہے کہ یہ دیکھیں میں نے ایک پرامپٹ بنایا، یہ موضوع بہترین ہے۔ اب اس کے لیے میں ایک جیمنائی، اس کے لیے میں ایک جیمنائی کے اوپر پرسنل جم بنانا چاہتا ہوں، جس کے ذریعے سے میں نے اسی موضوع کے اوپر ریسرچ کرتے وقت جیمنائی کو استعمال کرنا ہے، اپنا سائناپسس بنانے سے لے کر سائناپسس، یہ دیکھیں کتنا تفصیلی ہے، آپ اس کو پڑھ لیجئے گا۔ تو میں نے اس کو کہا ہے کہ بھائی میں نے سائناپسس بھی بنانا ہے، میں نے آرٹیکلس بھی لکھنے ہیں، میں نے نوٹ بک ایلم کو اس جیمنائی کے ساتھ جوڑنا بھی ہے، سب کام کر کے میں نے کرنا ہے، لہٰذا مجھے ایسا بنا دو۔ تو اگر یہ آپ کو یہی والے پرامپٹس بھی چاہیے تو مجھے کمنٹ میں بتائیے گا، تو میں کمنٹ میں آپ کو یہ بھی دے دوں گا۔ لیکن یہ دیکھیں، یہ پرامپٹ ہی کا کمال ہے کہ آپ کو کیا چیز ملتی ہے۔ اب یہ میں اس کو دیتا ہوں، اور جم کے لیے مجھے یہ چیزیں تیار کر کے دے دے گا۔ اچھا، اس دوران میں آپ کو جم بھی دکھا دیتا ہوں۔ یہاں پہ آ کر ہم اس پہ کلک کرتے ہیں، اور یہ دیکھیں یہ جم پڑا ہوا ہے، جمنائی۔ اس جمنائی کو ہم یہاں سے کھولتے ہیں، اور اس جگہ پہ ہم آتے ہیں، یہ دیکھیں جم۔ جب یہاں پہ آپ آئیں گے جمنائی کو کھول کر، تو یہاں پہ جمز ہیں، یعنی یہاں سے آپ اپنا جم بنا سکتے ہو۔ اور ادھر نیچے آ کر نیو جم، نیو جم پہ آپ کلک کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں آ کر نیو جم کو آپ نے کوئی نام دے دینا ہے، میں جم کو نام دے دیتا ہوں، الحاد کے ریسرچ، الحاد کے موضوع پر ریسرچ کا معاون، آپ کچھ بھی رکھ سکتے ہو، میں نے ویسے ہی رینڈم ایک نام رکھ دیا، لیکن یہ انشاءاللہ یہ جم اس ساتھی کو دیا جائے گا جس کا یہ موضوع ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ اس کی ڈسکرپشن ڈالنی ہے، وہ مختصر سی ایک پیراگراف میں چاہیے ہوتی ہے، اور یہاں انسٹرکشنز بہت تفصیلی چاہیے ہوتی ہیں، بہت تفصیلی انسٹرکشنز چاہیے ہوتی ہیں۔ اور ادھر نیچے آ کر آپ کوئی فائلیں بھی اس کو دے سکتے ہو جو آپ کے موضوع سے ریلیٹڈ ہوں۔ لیکن فی الحال میں دیکھتا ہوں کہ ہماری یہ ہدایات تیار ہو گئی ہیں، یہ دیکھیں اس نے تیار کر دی۔ جمنائی کے لیے ہدایات ہیں: پاکستانی تعلیمی نظام میں الحاد کے بڑھتی ہوئے رجحانات اور اس کے اسباب۔ ہدایات یہ ہیں کہ سائناپسز آپ نے بنانا ہے، ریسرچ مواد کی تلاش میں آپ نے مدد کرنی ہے، حقیقی حوالہ جات ہوں گے، اسائنمنٹس اور آرٹیکلز ہوں گے، نوٹ بک علم لکھا ہوا ہے اس نے نوٹ بک علم ہمیں چاہیے۔ تو جمنائی کے ذریعے آپ کو مختلف ذرائع سے ملایا جائے گا۔ اچھا ٹھیک ہے جی، صحیح ہے جی، صحیح ہے جی۔ اب یہاں پہ اس نے یہ مجھے دے دیا۔ اب میں یوں کرتا ہوں کہ اس کو یہاں سے کاپی کرتا ہوں، اس کو الگ کاپی کرنا ہے، کیونکہ ساتھ اس نے مختصر تعارف بھی مجھے دے دیا۔ میں نے اس کو کہا تھا کہ مجھے نا جمنائی کا جم کا الگ سے مختصر تعارف بھی دینا ہے کہ اس جم کو ہم کس کام کے لیے استعمال کریں گے۔ تو دو جگہ پہ ہم نے چونکہ ڈالنا ہوتا ہے، یہ ہوگی ہماری انسٹرکشنز، اور یہ ہے ڈسکرپشن۔ ڈسکرپشن کے اندر تو مختصر والا ڈالنا ہے جو ابھی میں نے یہ کیا، ٹھیک ہے، اور یہ یہاں پہ ڈال دیا۔ اور اس جگہ پہ آ کر میں نے وہ تفصیلی والا جو ابھی اس سے بنوایا ہے وہ ڈال دیتا ہوں، جمنائی کے لیے ہدایات، ٹھیک ہے۔ اور اس میں اس نے ایک چیز غلط لکھی تھی، وہ تھی نوٹ بک علم۔ نوٹ بک علم نہیں ہے، بلکہ نوٹ بک ایل ایم ہے، ایل ایم، ٹھیک ہے، نوٹ بک ایل ایم ہے، ایل ایم۔ تو یہ ہم اس کو ذرا تھوڑا سا سیدھا کریں گے، اپنے اس پرومپٹ کو اور انسٹرکشنز کو۔
एल एम हो गया। और ये देखें इसे यहाँ पर कमोल हो गया। अब मैं चाहूँ तो यहाँ पे इसको आकर कुछ फाइलें भी दे सकता हूँ, अगर मेरे लैपटॉप के अंदर या मेरे ड्राइव के अंदर, या नोटबुक एल एम अगर मैंने बनाया हुआ तो वो यहाँ पे मैं लाकर इधर जोड़ सकता हूँ, जो मैं अभी बनाने जा रहा हूँ इंशाल्लाह। ठीक है जी। अब इसको मैं सेव करता हूँ। बिल्कुल आसान और सादा तरीका है कि अपना पर्सन। अब ये जो जिमनाई आपने बनाया है सेम इसी तरीके से चैट जीपीटी का भी है, वो वीडियो आप देख लीजिए। और शेयर मैं नहीं करता हूँ फिलहाल, आप इस अपने जिम को किसी दूसरे के साथ शेयर भी कर सकते हो यहाँ पे क्लिक करके, लेकिन मैं स्टार्ट चैट करता हूँ। अब जैसे मैं स्टार्ट चैट पे क्लिक करता हूँ तो ये देखें कि ये इस वक्त इल्हाद के मौजू पर रिसर्च का ये मामल मेरा तैयार हो चुका है। और अब इसको मैं इस्तेमाल करूंगा, इसको मैं थिंकिंग पे रखूंगा। प्रो भी कभी कभार फ्री वाले में भी प्रो रहता है, प्रो या थिंकिंग इनमें से किसी एक पर ही रखना है, फास्ट पर नहीं रखना। टूल्स में से इसको आप गाइडेड लर्निंग पर भी रख सकते हैं, और कैनवा ये बाद में हम इन चीज़ों को इंशाल्लाह सिखाएंगे। और यहाँ से आप इसको फाइलें और यहाँ से नोटबुक एल एम। अब हम दूसरा काम ये करते हैं कि नोटबुक एल एम को जाकर भी बना लेते हैं। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ नोटबुक एल एम को मैं ले आता हूँ। अब मैं अपना जो टॉपिक मेरा मुझे मुआविन ने दिया है, तो मैं उसके लिए ना ग्राउंडिंग कर रहा हूँ, उसके लिए क्या कहते हैं सोर्सेज, और उसके लिए मशीनें तैयार कर रहा हूँ, जो मशीनें मुझे आखिर में जाकर, वो आखिर नहीं बल्कि मौजू के स्टार्ट से ही मुझे तावन करेंगी। अब मैं नोटबुक एलएम पे आ गया, क्रिएट न्यू कर दिया। अब जब ये क्रिएट न्यू किया तो ये सोर्सेज यहीं पे ही मांग रहा है, लेकिन मैं फिलहाल सोर्सेज के बगैर यहाँ पे आता हूँ। और इसको भी मैं कोई नाम दे देता हूँ, मैं कहता हूँ कि इल्हाद के मौजू पर रिसर्च मुआविन। ये रिसर्च मोमेंट आ गया, इसका मैंने यहाँ पे नाम रख दिया। और इसको मैंने चूंकि अपना वो बनाना है, अपना पर्सनल सेक्रेटरी बनाना है, तो ये सारी चीजें इसकी तब खुलेंगी जब मैं इससे इसको मवाद। अब यहाँ पर देखें कि मेरे पास कुछ मवाद नहीं है, कुछ भी नहीं है, अभी सिर्फ टॉपिक डिसाइड हुआ है। अब उसके बाद मैं सीधा आ गया हूँ जिमनाई के ऊपर, और जिमनाई के ऊपर सीधा आके अब मैं नोटबुक एलएम को तैयार करने लगा हूं इस काम के लिए। अभी तक मैंने कुछ भी और नहीं किया। अब नोटबुक एलएम को तैयार करने के लिए मुझे सबसे पहले यहाँ सोर्सेज पे जाना है। बल्कि सोर्सेज से भी पहले ये देखें, सोर्सेज यहाँ पे क्लिक करके आप इधर से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और इधर से भी डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे आकर मैं इसको ये कहता हूँ कि ये डीप पे रखता हूं मैं इसको, और यहाँ पे वेब पे रखता हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ इस वक्त वेबसाइट से डाटा उठा रहा हूँ। और इधर आकर मैं इसको डीप पे रखा हुआ है ताकि ये डीप रिसर्च करे। और अब मेरे पास कुछ मवाद नहीं है, अभी कोई आर्टिकल नहीं है, अभी कोई किताब नहीं है, क्योंकि मुझे इस मौजू के ऊपर किताबें चाहिए, आर्टिकल चाहिए। तो अगली वीडियोस के अंदर जब हम सिखा रहे होंगे कि और कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं जिससे आप आर्टिकल्स तलाश कर सकते हो, लेकिन इस वक्त मैं नोटबुक एलएम को ही कहता हूं कि आप मेरे लिए अथेंटिक किस्म का मवाद और माखज और मसादर और मराजे खुद तलाश करके यहाँ पे सजा दो। ठीक है। तो अब इसको डीप पे रखना है और यहाँ पे रखना है। इस जगह से भी आप इसको सेम इसी तरह इस्तेमाल कर सकते हो। और चलें आप यहाँ से भी इस्तेमाल कर लेते हैं, डीप पे रखते हैं इसको, और इसको वेब पे ही रखते हैं। और मैंने प्रॉम्प्ट एक तैयार किया हुआ है, और वो प्रॉम्प्ट इसको दे देता हूँ। इल्हाद के मौजू पर एमफिल का मकाला लिखना चाहता हूँ। नहीं, ये मैंने तैयार किया देखें, इस मौजू पर। इस मौजू का मतलब क्या है, इस जगह पे मैं अपना वो मौजू डाल देता हूँ। यहाँ पे मैंने जो अभी अभी मौजू हमने बनवाया है चैट जीपीटी से, वो मौजू यहाँ पे मैं पेस्ट करूंगा। ये है पाकिस्तानी तालीमी निज़ाम में इल्हाद के बढ़ते रुझानात और उसके असबाब। इस मौजू पर मैं एमफिल की का तहकीकी मकाला उर्दू में लिखना चाहता हूँ। मुझे इसके लिए वो सारे प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्सेज चाहिए जो इस पर लिखे गए हों, चाहे उर्दू में हो, अरबी में हो, या अंग्रेज़ी में हो, या किसी भी ज़ुबान में हो, लेकिन वो सन 2000 से पहले की भी रिसर्च हो और उसके बाद की रिसर्च भी हो। रिसर्च आर्टिकल्स भी हों, यूट्यूब की वीडियोस भी हों, वेबसाइट्स भी हों, न्यूज़ भी हों, और कोई पॉलिसीज पेपर्स ही हों वो भी हों। इसके अलावा जो भी मवाद आपको मिले वो लेकर आ जाओ। और मैं कहता हूँ कि ये सोर्स, अब अगर आप इसका परचेज वर्जन होगा तो 300 सोर्सेज ये ले आ सकता है। 100 करके आप इससे मंगवा सकते हैं, एक दफ़ा मंगवाएं, दूसरी दफ़ा मंगवाएं, तीसरी दफ़ा मंगवाएं। और अगर फ्री वाला है तो सिर्फ 50 सोर्सेज एक नोटबुक एलएम में आ सकते हैं। तो आप 3 4 5 नोटबुक एलएम बनाकर फिर उन सबको जेमिनाई के साथ जोड़ सकते हो। तो चलें हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ये रिसर्च करेगा, और जाकर ये देखें यहाँ से ये प्लानिंग शुरू हो गई है। ये आपके 10 मिनट भी ले सकता है, आपके 15 मिनट भी ले सकता है, क्योंकि फ्री वाला थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है। तो फिर ये हमारे लिए वो सारे सोर्सेज तलाश करके खुद लेकर आ जाएगा। याद रखें, ये तो बहुत ही अच्छी प्लानिंग करके लेकर आता है, जो हम भी नहीं ढूंढ सकते, ये ढूंढ कर ले आता है हमारे मौजू से मुतालिक। लेकिन इस दौरान अगर आप चाहते हो कि यार मैं दूसरी तरफ से गूगल स्कॉलर से या किसी और जगह से खुद भी तलाश करके इसको देना चाहता हूँ, एक ही दफ़ा मेरा ये एक लाइब्रेरी बन जाए और मेरा ये रिसर्च इंजन बन जाए, तो कोई बात नहीं, वो भी आप तैयार करके लेकर आ सकते हो। एड सोर्स पे आओगे,
और यहाँ पे ड्राइव के ऊपर डाल कर लेकर आओगे तो PDF फाइल अगर ड्राइव से आप अपलोड करेंगे तो वो अच्छा पड़ता है। यूट्यूब की वीडियो या वेबसाइट लिंक है वो यहाँ पे दे सकते हो। फाइलें अपलोड करनी है अपने लैपटॉप से तो यहाँ से अपलोड कर सकते हो। कोई टेक्स्ट है तो यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके उसको भी इसको दे सकते हो। तो ये सारे सोर्सेज यहाँ पे इसको आप दे सकते हो। अब जैसे ही ये यहाँ पे लेकर आता है तो मैं इस जगह पे आकर इसको कुछ हिदायत दूंगा और आज की वीडियो इस पे मुकम्मल हो जाएगी, क्योंकि आज हमने सिर्फ जिमनाई तैयार करना था और इधर से नोटबुक एलएम तैयार करना था और उस नोटबुक एलएम के अंदर अपने सारे सोर्सेज लेकर आने थे। अगली वीडियो के अंदर हम फिर इनको इस्तेमाल करते हुए अगला काम इंशाल्लाह करेंगे और फिर हम उस रिसर्च के जो साइनॉप्सिस वगैरह हैं या चीज़ें हैं वो हम तैयार करेंगे। ये देखें इसने यहाँ पर मैं अपने आप को यहाँ पे साइड पे करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये लेफ्ट साइड पे उसी डीप रिसर्च के नतीजे में इसने, चूंकि ये फ्री वाला मैं आपको दिखा रहा हूँ नोटबुक एलिम, तो इसके जरिए से इसने कुल 51 सोर्सेज तक पहुंचा है और उसमें से टॉप 20 सोर्सेज उसने कहा है कि मेरे पास मौजूद हैं। कहता है इंपोर्ट करूं तो मैं कहता हूं इंपोर्ट करो। इसने तकरीबन 5 मिनट लगाए हैं और ये तलाश करके लिया है। 50 सोर्सेज फ्री वाले में यहाँ आप रख सकते हो और मजीद अभी इसने 20 लाए। अब यहाँ पे दोबारा जाओ, इसी डीप करो, इसको करो और दोबारा वही प्रॉम्प्ट दे दो, बोलो कि जो आपने लाए हैं इसके अलावा मजीद तलाश करो तो वो लेकर आ जाए। अब ये देखो उसने रिसर्च गेट के ऊपर से बड़े ज़बरदस्त किस्म के आर्टिकल्स लाए हैं और ये देखें कुछ वेबसाइट लगाई है जो जो इसने ये नहीं उठा सकता तो हम इसको रिमूव कर देंगे। और बाकी देखें यूट्यूब की वीडियोस भी लाई हैं, कुछ न्यूज़ भी लाई हुई हैं। ये बहुत सारी चीज़ें इसने तलाश करके यहाँ पर लेकर आ चुका है। जो सोर्सेज हम तलाश करते एक एक आर्टिकल के पीछे घूमते फिरते वो उसने खुद लाए हैं। यहाँ से लैंग्वेज इसकी आपने चेंज कर देनी है, आउटपुट लैंग्वेज उर्दू रखनी है, उर्दू यहाँ पे क्लिक करके उर्दू करके यहाँ से इसको सेव करना है। ये यहाँ से आकर इसको आप ना कस्टम पे करें। कस्टम पे आकर इसको ना आपने जिम की तरह अपना पर्सनल बनाना है, वरना रैंडम इसको नहीं इस्तेमाल करना। तो पर्सनल बनाने के लिए मैंने इसका ये प्रॉम्प्ट तैयार करके रखा है। अ, ये देखें मैंने ये बनाया, आप मेरे रिसर्च असिस्टेंट हो, मैंने इस मौजू पर मकाला लिखना है। इस मौजू का मतलब क्या है, इस मौजू के अंदर मैंने ये ना यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर इसको वो मौजू देना है जो मैंने अभी ChatGPT से तैयार किया है। तो मैं यहाँ पे आकर दोबारा से एक दफ़ा करता हूँ और इसको मैं अपना ये देता हूँ जी। तो इस मौजू का मतलब यहाँ पे आकर मैं इसको देता हूँ। अच्छा ये चूंकि फ्री वाला है ना तो थोड़ा सा गड़बड़ करेगा, लेकिन कोई बात नहीं, हम इसको अ, फिर भी तंग करते रहेंगे। ठीक है, ये हो गया। और इसको यहाँ पे लॉन्गर पे रखना है, कस्टम पे रखना है और कस्टम पे रख के देखें ये बार बार वापस इसलिए जा रहा है कि अभी ये सोर्सेज अपलोड हो रहे हैं। ये सोर्सेज अभी अपलोड हो रहे हैं। जैसे ये सोर्सेज सारे मुकम्मल हो गए, जैसे मुकम्मल हो चुके हैं, अब हम दोबारा आते हैं, इसको खोलते हैं और इसको कस्टम पे करते हैं और यहाँ पे आकर इसके अंदर अपने ये अपलोड कर देते हैं। और चूंकि अभी ये तंग करेगा, लेकिन आप इसको जरूर इस्तेमाल करें, सेव कर देना है। इस तरह से करके आपने इसको सेव कर देना है और पीछे जाकर इसको अपना पर्सनल बना देना है। अब इसके सामने देखें ये ऑडियो खुल गई है, आप इसकी प्रेजेंटेशन बना सकते हो अपने मौजू की, वीडियो, ये सारी चीज़ें आपको सिखाई हुई भी हैं और हम साथ साथ सीखते भी रहेंगे। तो ये तैयार हो गया है। अब अगली वीडियो के अंदर हम इन दोनों को यानी जिम भी हमारा तैयार है और नोटबुक एलएम भी तैयार है, इनको इस्तेमाल करके इनको आपस में जोड़कर फिर हम इस टॉपिक के ऊपर साइनॉप्सिस बनाने का तरीका सीखेंगे और साथ साथ इनका इस्तेमाल भी आहिस्ता आहिस्ता आपको ये सारे इसकी फीचर्स जो है वो मैं सिखाऊंगा। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको इस हवाले से बड़ी मुफीद लगी होगी कि एक टॉपिक से स्टार्ट करना है और फिर AI का इस्तेमाल करके रैंडम नहीं बस फेंक देना होता, बल्कि देखें कितनी ग्राउंडिंग करनी पड़ती है और उस ग्राउंडिंग के बाद फिर आपको वो मसनूई दिमाग जो है ना वो मदद फराम करता है। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।